बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश व खुर्रम होंगे। नाज़रीन इकराम, बगल में बच्चा शहर में ढिंढोरा, माजरा आखिर है क्या? दोगली सियासत का ऐसा मुतंजन जिसको देखकर हर कोई हैरान और परेशान है कि कैसे परवेज़ इलाही, जिनको अब साबिक आर्मी चीफ की मोहब्बत जाग रही है, कैसे वो टीवी पर इंटरव्यू दे रहे हैं या फिर इमरान खान के साथ बैठकर ईमान के तीसरे दर्जे की हिकमत जता रहे हैं। अगर इतना ही जज्बा ईमानी जाग रहा है तो क्यों खान के सामने ही इख्तलाफ नहीं किया? को भी दो किश्तियों में सवार और इदारे को बदनाम करना ही मकसूद था, या माजी में हुकूमत छिन जाने का बदला इस तरह लिया कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। इमरान खान और इदारे को जितना बदनाम परवेज और मोनिस के बयान ने किया, इतना नुकसान तो किसी ने ना किया। आखिर माजरा क्या है? इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आपको आगाह करते हैं कि इमरान खान जो हैं वो 4 दिन रह गए हैं 23 दिसंबर असम्बलियाँ तहलील करने के बयान के ऊपर। परवेज़ इलाही क्या आपके सारे राज अफशा कर रहे थे, और बाजवा साहब को जो है वो सियासत में घसीटने वाले भी क्या परवेज़ इलाही हैं? ये तो आपको आप अपने इस वीलॉग में तफसील से खुलासा करेंगे और बताएंगे आपको कि मामलात इस वक्त किस रुख पे जा रहे हैं। मगर उससे पहले आपसे इल्तमास करते हैं कि डिटेल्स में जाने से पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब एंड लाइक नहीं किया तो उसे ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें। एक चीज़ यहाँ पे बताता चलूँ, मैं किसी की साइड नहीं ले रहा, मैं सिर्फ आपको वो खबरें बता रहा हूँ, वो मुसद्दिका चीज़ें बता रहा हूँ जो कि आपके जानना ज़रूरी है, चाहे वो इमरान खान के हक़ में जाती हों या फिर इदारे के हक़ में जाती हों या फिर नवाज शरीफ या किसी भी सियासतदान के। और मामलात कुछ इस तरीके से, जो सच है वो सामने आपके बयान किया जा रहा है। इमरान खान से गलती हुई, परवेज़ इलाही के साथ इत्तेहाद जो है उन्होंने शायद बाजवा के कहने पे या बाजवा साहब के जो हैं वो इसरार पर जो है किया, मगर उसके बाद हमने देखा कि किस तरीके से मजाक उड़ाया गया। इमरान खान के तमाम तर बयानिए को एक झटके में रद्द करने की कोशिश में कितना वो कामयाब हुए ये तो आवाम बताएगी। मगर इस वक्त इदारा जो है बड़ा तहम्मुल मिजाजी से काम ले रहा है, क्योंकि इदारे ने अपने साबिक अफसरान के ऊपर होने वाली किसी भी तनकीद के ऊपर कोई जवाब नहीं दिया। हाँ, अगर हालिया तौर पर हालिया आर्मी चीफ के ऊपर कोई भी ऐसी बातचीत की जाती है तो उसके ऊपर बिल्कुल इदारा जो है वो अपना स्टांस लेगा और कानून के मुताबिक कार्रवाई करेगा। मामलात कुछ इस तरीके से ख़राब होते नज़र आ रहे हैं कि परवेज़ इलाही जो हैं अब देख ये रहे हैं कि वो किस जगह पे जाएं। कुर्सी की मोहब्बत इतनी ज़्यादा जाग चुकी है उनकी कि मामलात अब जो हैं वो पीटीआई की गोद से निकल कर कहीं और जा रहे हैं। पीडीएम के मामलात में वो दखलंदाजी भी कर रहे हैं, एक तरह से समझ लें आप, क्योंकि परवेज़ इलाही ये वो शख्सियत हैं जिनको इमरान खान माजी में डाकू के लक़ब से पुकारते थे। अब इनका पंजाब में एक कारनामा जो कि हर किसी की ज़बान से जो है वो निकल रहा है वो है रेस्क्यू 1112। ये कारनामा बेहतरीन है। मोटरवे नवाज शरीफ का जो है कारनामा है, और दूसरी चीज़ें, मगर पंजाब के सियासतदानों ने अब पंजाब को बनाया, चाहे वो किसी भी इजला से ताल्लुक़ रखते हों। अब सिंध की अगर आप बात करें तो ये बिल्कुल ही मुख्तलिफ है, मगर यहाँ पर अभी इस वक्त जो ज़मान पार्क में जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं, और कोयटा में असद उमर साहब ने फिर एक बार जनरल बाजवा साबिक आर्मी चीफ को जो लताड़ा है, उन्होंने कहा हम पर कोई एहसान नहीं किया। बिल्कुल आप पर कोई एहसान नहीं किया, मगर बात सारी ये है कि इमरान खान साहब के साथ बाजवा साहब की बड़ी दरीना दोस्ती थी, मामलात थे। अब इमरान खान साहब वन साइडेड होकर अगर चीज़ें दे रहे हैं तो इस वक्त बाजवा साहब का भी मैदान में होना, उनका मौक़िफ़ सुनना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये यकतरफ़ा फ़ैसला आवाम के लिए करना ज़रा मुश्किल है, साथ साथ उन लोगों के लिए करना मुश्किल है जो इमरान खान से वफ़ादारी का हल्फ लिए हुए हैं या दीवाने या मस्ताने हैं। इस पूरे टेन्योर या इस पूरे जो हुकूमत जो इमरान खान साहब ने की, उसमें बहुत से लोग ऐसे थे जो कि इमरान खान को दगा देगा या पीठ पे छुरा घोंप कर चले गए। उनमें जहांगीर तरीन कह लें जिनका नाम आ रहा है, साथ साथ अलीम खान कह लें, और इसी तरीके से उस्मान बुज़दार। ये उस्मान बुज़दार फैक्टर ये वो फैक्टर है जिसने इमरान खान को हुकूमत से गिरने में मदद दी। इमरान खान को हुकूमत में रहते हुए कोई भी छेड़ नहीं रहा था, क्योंकि उनके ऊपर हाथ था। अब जब हाथ ने ही अपना साया हटा लिया तो फिर इमरान खान जो है वो एकदम बिलबिला उठे, और उस बिलबिलाहट में जो है उन्होंने बहुत सारे ऐसे काम किए या बहुत से ऐसे लोग उनको छोड़ गए जिनका छोड़ना पार्टी को कमज़ोर कर रहा था और साथ साथ मुल्क की मईशत के लिए बड़ा मुश्किल था। अब यहाँ पर इमरान खान अपनी जगह पे बिल्कुल सही है। तोशा खाना वाला मामला जो है वो इतना बड़ा नहीं है, अदालत में जा रहा है, रद्द हो रहा है, और उसको एक बयानिए के तौर पे पीडीएम की जमातें या उनके रहनुमा बना रहे हैं। ये आपको भी पता और हमें भी पता है। असल जो मामला है वो जो
معیشت ہے وہ ہے. معیشت کو سنبھالنے میں عمران خان بھی جو ہے وہ اس حد تک کامیاب نہیں ہو پائے، مگر انہوں نے کوششیں جاری رکھی. اب جب جو کوششیں کرتے رہے وہ اس میں اپس اینڈ ڈاؤنز آتے رہے، مگر جب آپ کو پتہ ہے کہ حکومت چینج ہوئی تو اس نے کیا کیا گل کھلائے ہیں وہ آپ سب کے سامنے. مگر اب پوری حکومتی نمائندگان جو ہیں، جو کہ مشتمل ہیں ان اتحادیوں کے اوپر جنہوں نے ایکا کیا اور عمران خان کو سیٹ سے ڈی سیٹ کیا، انہوں نے اپنے اپنے تئیں جو ہے نا وہ بیانیے بنانے شروع کیے. اب معیشت بیانیے سے کبھی بھی حل نہیں ہوتی، اس کے لیے کام کیا جاتا ہے. اس وقت اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے جمیل احمد صاحب نے گورنر ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ 2023 کے جون تک 18 سے 20 ارب ڈالر جو ہے پاکستان کو ملیں گے، اور اس وقت جو ہے وہ ملکی استحکام بھی ہو سکتا ہے. اب اگر جون تک کا ویٹ کیا جائے تو پھر تو پیٹرول کے پرائسز الگ ہیں. ملک میں سونے کی قیمت جو ہے وہ عالمی سطح سے کہیں زیادہ اوپر جا چکی ہے. 1,77,000 تولہ جو ہے وہ سونا جا چکا ہے. لاسٹ ویڈیو میں نے آپ کو ایک چیز بتائی تھی، کسی نے سوال کیا کہ اگر عمران خان نے 200 جلسے کیے ہیں تو اس کا پیسہ روک لیں. ایک جلسے پہ تقریباً 2 کروڑ روپے کا خرچہ آتا ہے. اب اس 2 کروڑ روپے کے خرچے کو اگر آپ ملاتے ہیں تب بھی اتنا ریونیو نہیں بنتا یا اتنا اماؤنٹ نہیں بنتا ہے کہ آپ ملک کے ڈیفالٹ کرنے سے بچ سکیں. اگر میں یہ کہوں کہ اگر وہی حکومت چلتی رہتی عمران خان کی تو شاید وہ نوبت نہیں آتی جو عدم استحکام آیا. یا پھر روس سے جو اس ٹائم پیریڈ کے اوپر اگر ہم پیٹرول پرچیز کر لیتے، آئل میں ڈیل کر لیتے، تو شاید یہ اتنا بڑا ڈیزاسٹر نہیں ہوتا اور ہم بہت ہی اعتماد اور بڑی اچھی سمت میں چلتے جا رہے تھے. مگر خیر ایک آئینی طور پر جو ہے وہ حکومت گرائی گئی، سائفر آیا، اس کی حقیقت کے اوپر بات چیت کی گئی، پھر اس سے ڈینائی کیا گیا. یہ الگ معاملہ ہے. ادارہ اپنے لوگوں کی کرپشن خود دیکھ رہا ہے. ہم نے دیکھا ماضی میں بھی ادارے نے 11 افراد کو عمران خان کے دور اقتدار میں کے دوران ہی جو ہے وہ خبریں ملی کہ ادارے نے اپنے لوگوں کی ویجیلنس کی، ان کو جب کلپریٹ پایا تو ان کو سزائیں دی، یہاں تک کہ پھانسی کی سزا تک دی گئی. اور پہلی بار میڈیا میں اس لیے ہائی لائٹ ہوا کہ وہ چاہتے تھے کہ ادارہ بھی بتائے کہ ان کے ہاں بھی جو نظام انصاف ہے وہ کتنا مضبوط ہے. مگر سویلین سائڈ کے اوپر نظام انصاف آپ دیکھ سکتے ہیں کس طریقے سے آ رہا ہے. بہت کم حد تک ہمیں سننے کو آتا ہے کہ کچھ فیصلے بہت جلد ہو گئے ہیں. فاروق نسیم نے بڑے لاز بنائے، عدالتوں نے بڑے کام کیے، مگر طول تال مطلب بڑا ایک ڈیلے ٹیکٹکس کے اوپر جو ہیں وہی ہمارے ہی لوگ ہیں جو کر رہے ہیں اور اس سے اجتناب بھی نہیں کرتے. اب معاملہ زمان پارک سے شروع ہو رہا ہے اور 4 دن رہ گئے ہیں. پرویز الہی جو ہے وہ اس وقت اپنا بدلہ لے رہے ہیں اداروں سے، اور نام جو ہے وہ عمران خان کا آ رہا ہے. اگر تو پرویز الہی کو اتنا ہی زیادہ جو ہے وہ باجوہ صاحب سے اتنی زیادہ عشق ہے تو باجوہ صاحب کو ڈائریکٹلی لیں اور انٹرویو کریں اور بتا دیں، پرویز سی ایم پنجاب انٹرویو کریں اور بتائیں کہ جی آپ کی وجہ سے جو ہے نا وہ ادارے کا نام خراب ہو رہا ہے، اور آپ آئیں منظر عام پر عمران خان کے ساتھ آپ نے جو کام کیے ہیں وہ بتائیں. کیونکہ اگر آپ وہ نہیں بتائیں گے تو عوام کو نہیں پتہ چلے گا اور عوام ادارے کے اوپر جو ہے نا وہ سوالات اٹھانا شروع کر دے گی، جس سے ادارے کی شخصیت، ادارے کی ساکھ اور اس میں کام کرنے والے افراد کی عزت مجروح ہوگی. اور ان کا خیال رکھیں، ایک انڈیویجول کیپیسٹی کی حرکت سے پورے ادارے کو بدنامی کا وہ نہیں تمغہ نہیں پہنانا چاہیے. اگر تو باجوہ صاحب کلپریٹ ہیں تو ان کو ادارہ اپنے تئیں کے اوپر جو ہے نا وہ اپنی ریزولوشنز یا اپنی پٹیشنز وغیرہ جو بھی ان کا میکینزم ہے وہ اس کے اوپر کام کرے گا. آپ ایک ریکویسٹ کر دیں، مگر یہ نہ کریں کہ ایک طرف جو ہے وہ آپ ایک پاٹ میں بیٹھے ہیں، دوسری طرف پاٹ میں چھلانگ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور تیسری طرف دونوں کو جو ہے نا وہ ایک تیر سے 2 شکار کرنے کی ناکام کوششیں کر رہے ہیں. یہ معاملہ ذرا خراب ہوتا نظر آتا ہے. دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز. کمنٹ میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا. بہت سے لوگ شاید ہماری رائے سے متفق نہ ہوں، کمنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں. کچھ سوالات ایسے ہوتے ہیں جن کے ہم جوابات آپ کو ڈیورنگ دا اوپینینز آپ کو دے دیتے ہیں. تو ناظرین کرام، اپنی رائے جو ہے وہ ہمیں ضرور ہمارے ساتھ شیئر کرتے رہیں. شکریہ.